किया। ए अब्दुल्ला इब्ने मसूद दसो नबी दिया जुल्फा किडिया सोहनिया ने ते सहाबी रसूल किया दी हो गए। ओ दुनिया वाले ओ इना जुल्फा ते जेड़ी पग इना जुल्फा ते जेड़ी पग इना जुल्फा ते जेड़ी पग सवा लख नबिया दी नज जुल्फा मदनी दिया ए जुल्फा मदनी दिया ए जुल्फा मदनी दिया या इंज कह लो नबी दा सहाबी भी एहो आंदे होणगे इना जुल्फा ते जेड़ा अमामा इना जुल्फा ते जेड़ा अमामा तो चक कर दाए सलामा जुल्फा मदनी दिया ए जुल्फा मदनी दिया। ए कड़गाल दे रहन वाले आलमे तखय्यल विच अब्दुल्ला इब्ने मसूद नु पुछदे ने ए नबी दे गुलाम दसो मेरे नबी दियां जुल्फा किडियां कु सोहणियां ने ते सहाबी रसूल भी ए होइयां दे होणगे इना जुल्फा तो मैं जिंदवारा इना जुल्फा तो मैं जिंद वारा इना जुल्फा तो मैं जिंद वारा हसनैन दियान मुहारा जुल्फा मदनी दिया ए जुल्फा मदनी दिया इना जुल्फा दी वखरी शान वावा इना जुल्फा दी वखरी शान वावा खुल जावल जदो नाजल हुंडे कुरआन ओ जुल्फा ओ जुल्फा मदनी हुस्ने मुस्तफा दा दीवा इहदे दिल विच बल पिया ना अब्दुल्ला इब्ने मसूद फरमांदे ने सरकार थोड़ी देर हजूर उत्थे रुके थोड़ी इको कम करो जी सरकार उत्थे रुके हजूर थोड़ी देर रुके मेरे नबी पाक अगे तुर पाए अब्दुल्ला इब्ने मसूद फरमांदे ने यह मेरे नबी के पिछे तुर पाया तको जिधर जिधर हजूर जान ना यह मगर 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 हजूर किसी साहबी जान ये मगर मगर जाए हजूर साहबी के घर के अंदर चले जान ये दरवाजे के खलो जाए हजूर बाहर आन फिर पिछे टुर पवे हजूर मस्जिद जान ये पिछे पिछे जाए हजूर मस्जिद के अंदर चले जान ये दरवाजे के खलो जाए हजूर बाहर आन फिर पिछे टुर पे और लोगो इनू 8 दिन हो गए मेरे नबी का पिछा कर दे किन्ने देना उची बोलो किन्ने देना 8 दिन हो गए हजूर का पिछा कर दे जिसले 8वां दिहाड़ा आया ना हदीस तुहानू विखाना मैं 8वें दिहाड़े मेरे अल्लाह वहदहु ला शरीक नू फरमाया महबूबा मक्कियों हिजरत करके मदीने चले जाओ सुभान अल्लाह मरो मरो सिर मारो जरा जल्दी जान छुटे सोनिया मक्कियों हिजरत करो मदीने चले जाओ सरकार मक्के शी तो मदीने पाक आ गए वह पिंड वाले जिसने सरकार मक्के तो मदीने आए ना ये तो महबूब अखां तो दूर हो गए ये तो तड़पे मक्के विच मचले तो हाल ही कोई ना ये तो जनाब उथे इहदा जीना मुहाल हो गया हजूर तो बगैर 1 दिन 2 दिन 4 दिन 8 दिन 10 दिन जिसले 10वां दिहाड़ा आया ना इस मुंडे की बस हो गई हजूर तो बगैर इहदा जीना मुहाल हो गया इहदी जिंदा उखे हो गया इहदा महबूब अखां तो दूर हो गया इत्थे तड़पे मक्के विच मच रहे जिसले 10वां दिहाड़ा आया ना अब्दुल्ला इब्ने मसूद फरमांदे ने इहदा एक चाचा सी ते चाचे दा बड़ा लंबा चौड़ा कारोबार सी बड़ा वसी ओरीज और सारा इस मुंडे की सपुरद सी इहदे हैंडओवर सी इहने सांभिया सी सारा कारोबार जिसले 10वां दिहाड़ा आया इहदे लई बस हो गई हजूर तो बगैर तां हुण चीना मुहाल हो गया बेबस हो के ना अपने चाचे कोल आ गया चाचा उहदा जी बेटा
जी पुत्र की गल है? आंदा चाचा मैं मदीने जाना यार। हाय हाय चाचा मैं मदीने जाना। चाचे सुने खबरदार मदीने जाना तू, मेरी गल सुन कान खोल के। जाना तो बड़ी दूर की गल है, जाना बड़ी दूर की गल है। तू ना भी लिया ना उदा, पता ही ना मेरा सारा कारोबार तेरे सपुरदे, मैं तेन दिता है। मैं एक मिनट तो मेरा सारा कारोबार वापस लेना तेरे को, लखा तो कखा ना करा तेन जो तू ना भी लिया। हले चाचा इना गल करके चुप भी ना पूरा किया। यह मुंडा पता कहता, चाचा सवेरे अपना कारोबार आप सामने, सवेरे अपना कारोबार आप, मैं सवेरे मदीने टुर जाना। चाचे वेख्या मुंडा मेरे अगे कभी बोलिया नहीं, अज ने मैं तड़ाक करके जवाब दे दिता है। चाचे दूजा पत्ता खेड़िया, मैं क्या खबरदार तू ओ ना भी लिया ना, जाना तो बड़ी दूर की गल है। पता ही ना मेरे भेड़ बकरिया ऊठ इजड़ा दे इजड़ वाड़े दे वाड़े सारे मैं तेनों दिते, मैं सारा माल वापस लेना है। आंदा चाचा एक मिनट, सवेरे अपना माल आप खोलना ही, सवेरे अपना माल आप, मैं सवेरे मदीने टुर जाना ही। नबी पाक गुलामो चाचा तो वाकई सोची पै गया कम पर जरा कम मेरे हथों तो मुंडा गया। चाचे तीजा पत्ता खेड़िया, मैं खाना दी तीजा पत्ता खेड़िया, आंदा खबरदार मेरा सोना चांदी हीरे जवाहरात पता ही ना सारे तेरे कोल ने, मैं सारे वापस लेने। हले चाचा बोले पा मां वो चाचे का सोना चांदी लिया, ए मां ने गुथलियां ते थैलियां ने फड़ चाचा माल पूरा कर ला, मैं सवेरे मदीने टुर जाना ही। नबी पाक दे गुलामो पढ़ो हदीस बाग अब्दुल्लाह इब्ने मसूद फरमांदे ने, चाचा हुण बेबस पे हुंदा है, मुंडा करता की पे मेरे नाल। चाचे आखिरी पत्ता खेडण दी कोशिश कीती, शायद मैंने इंज ब्रेक मिल कर सका। मेरा मौजू है सी ईमान किनू आंदे ने, सुनियो जरा तवज्जो करे जी। चाचा की पेंदा खबरदार तेरे जिसम ते जेड़े कपड़े ने ना ते तेरी पैरी जेड़ी जुत्ती है ए मेरे माल दी है, मेरी कमाई, मैं तेनू सारे बाजार नंगा करांगा, इत्थे ही अपने कपड़े जुत्ती लुआवांगा बाजार विच नंगा करांगा जे तू ना भी लिया ते। हले चाचा इन्हें जुमले बोले पिया, इन्हें घर वाल दौड़ लाई। वो नबी दे गुलामो घर जाके अपने दरवाजे घर के दरवाजे के पिछे लोके ना इन्हें कमीज उतारी, इन्हें तमत उतारिया, इन्हें जुत्ती उतार के बाहर सुटी आंदा, मां मैनू कोई कपड़ा दे भी सदर कजन वास्ते। इहदी मां ने अपना दुपट्टा सुटिया, ए टक्को मेरे वल, इन्हें मां का दुपट्टा दो टुकड़े करके अद्धा लक बन लिया अद्धा गल विच पा के बूहे पिछो निकल के आंदा, अम्मा मैं मदीने जाना ही, आए अम्मा मैं मदीने जाना है। चाचा भी खलोता है, मां भी खलोती है, आप भी खलोता है मुंडा। चाचा भी काफर, मां भी मुशरका, आप भी काफर, मुसलमान नहीं काफर है। ते रट लाइए मैं मदीने जाना, मैं मदीने जाना। ते पिंड वाले हो मां का अद्धा दुपट्टा लक बने अद्धा गल विच पाए ते अखां विच आंसू जारी हो गए सू, आंदा मां मैं मदीने जाना है। मां ते मुड़ मां हुंदी है ना, भावें काफर दी होवे मां ते मां है ना। मां ने वेख्या मेरा पुत्र तड़पदा पिया, मचकदा पिया, मेरे पुत्र दा हाल ही कोई नहीं। ते मां ना अपने पुत्र नूं पता की आंदी, वे बच्चिया उत्थे किहदे कोल जाना है, वे मेरिया पुत्रा उत्थे किहदे कोल जाना है, कौन ही उत्थे किहदे कोल जाणदी गल्लां पे कर रहा है। हुण आशिक अपने महबूब दा तारफ किवें करांदा है? ऐ लोक मेरे नबी दे गुलामो तवज्जो फरमाइयो, आशिक ही पिया जांदा है, मां पुछदी है बच्चिया किहदे कोल जाना है, पुत्र दे मुंह अखां विचों आंसू जारी हो गए। सारो कतार रोके आंदा है, अरब शरीफ च सोना माही वसदा है, ओए अरब शरीफ च सोना माही वसदा है। मैं सौखा जा पंजाबी पढ़िया, जे तबीयत इजाजत देवे ते कह ली, अरब शरीफ च सोना माही वसदा है। ए बच्चिया किदे कोल जाना है? नी मेरी अम्मा अरब शरीफ च सोना माही वसदा है, अरब शरीफ च सोना माही वसदा है, नी मेरी मां अपना देश बताओ मदीना दसदा है, अपना देश बताओ मदीना दसदा है। एदी मां पुछदी है, बच्चा होर उदी कोई शान होर उदी सिफत की है, उदा कमाल की है, उदा शान ते दर्जा की है, मुंडा की पियांदा, नहीं मेरी अम्मा फुल्ला नाल, ओए फुल्ला नाल चंगेरा भर दियां जांदियां ने, फुल्ला नाल फुल्ला नाल चंगेरा भर दियां जांदियां ने, फुल्ला नाल चंगेरा भर दियां जांदियां ने, नी मेरी मां जदों मदीने वाला
सोना हसदा है, जदों मदीने वाला सोना हसदा है, अरब शरीफ च सोना माही। हजूर दो गुलामों दा तवज्जो फरमाइयो, बात जल्दी जल्दी मुकम्मल करना चाहना। मां ने मदीने जाना है, मां दी जावे बच्चा फिर मैं तेन रोकती नहीं। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद फरमांदे ने, हां मां भी मुशरका, मां भी अलग बेईमान है, मुसलमान नहीं। आंदी है जा बच्चिया मैं तेनू नहीं रोकदी, इत्थको मेरे वल, अद्धा दुपट्टा मां दा लक बन्ने आ, पैरों भी नंगा, पैर लत्तां भी नंगियां, उत्तों बॉडी भी नंगी, और जनाबे अली अद्धा दुपट्टा लक बन्ने आ, सतर कजे है, अद्धा दुपट्टा गल विच पा के ना तुर पिया मदीने वल। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। कई दिन की मुसाफत तय करके ना जिसले मदीने पाक पहुंचा ना, मदीने पाक आया, मदीने के गलियां बाजारों में आ गए, यकीनन साहब इकराम सन आ कहंदा ओ मदीने आले हो, ओए चंद दिन पहले एक सोहने मुखड़े वाला मक्के तो हिजरत करके इत्थे आया, उहदा घर कित्थे वे? सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। मैं जल्दी जल्दी सुनाना चाहना, साहब इकराम ने आख्या भई आओ प्रौणे आओ सामने आस्ताना हुजूर दा, ये टुरदा टुरदा नबी पाक की मस्जिद के मेन दरवाजे से आ गया, ऐ मेरे नबी का मिंबर है। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद फरमाते हैं हुजूर मिंबर ते बैठे ने, साहबा दा मजमा है, आओ सामने मेरे नबी की मस्जिद का मेन गेट है, ये टुरदा टुरदा अद्धा दुपट्टा लक बन्ने है, अद्धा गल विच पाया ते नबी की मस्जिद के बूहे जिसले सामने आए ना, इन नजर उठा के वेख्या, इन मिंबर से बैठा अपना महबूब नजर आ गया, चीख मार के कहना या रसूल अल्लाह, हजूर ने आवाज दी ना, मेरे नबी ने अंज करके वेख्या, ओ तेरी खैर हो मेरा मक्के वाला आशिक आ गया। हां हजूर ने ना जू वेख्या ना, अब्दुल्ला इब्ने मसूद फरमांदा हुजूर ने करके बाजू खड़ा फरमाया, आ मेरे सीने लग आके, ये नाले रोंदा हुंदा नाले टुरदा हुंदा है, आके नबी पाक नु जफ्फा पा के ना बजुबाने हाल पता की आंदा, मदीने वाले इस तो पहले कि जिंदगी बेवफाई कर जाए मैनू कलमा पढ़ा के अपना गुलाम बना ले, ते मेरे नबी दो गुलामो, मेरी मुहब्बत आंदी है हजूर नु जफ्फा पा के, मेरे नबी नु जफ्फा पा के बजुबाने हाल अपने मुकद्दरां ते नाज करदा, एहो ही आंदा होवेगा, कुल्ली वस पई फकीरां दी, ओए कुल्ली वस पई फकीरां दी, कुल्ली वस पई फकीरां दी, मैं ते कुछ भी नहीं सारी गल मेरे पीरां दी, ओए मैं ते कुछ भी नहीं, नाले नबी नू जफ्फा पाया है, नाले रो रो के आंदा कुल्ली वस पई फकीरां दी, बिन मुर्शदे नू मेरी दावत नहीं, मुर्शद वाला मेरे नाल मिलके आखेगा कुल्ली वस पई फकीरां दी, हजूर नू जफ्फा पा के अपने मुकद्दरां ते नाज करदा, एहो ही कसीदे पढ़दे पिया, कुल्ली वस पई फकीरां दी, ओए मैं ते कुछ भी नहीं सारी गल मेरे पीरां, ओ दुनिया वालियो बरसरे मिंबर पे आया ना, मैं ते कुछ भी नहीं सारी गल मेरे पीरां दी, ओए मैं ते कुछ भी नहीं सारी गल मेरे। हजूर नू ना जफ्फा पा लियो, थक ते नहीं गया तुसी? खत्म शीफ पढ़ी है यार फिर ना जी, अज तो जान पहचानना पाया मैं अपनी, तुसी आंदे दो तकरीरा, अल्लाह तुहानू सलामत रखे, अल्लाह तुहाडी मुहब्बत नू सलामत, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे गुलामो नाराए तकबीर अल्लाह अकबर, नाराए रिसालत या रसूलल्लाह, नाराए हैदरी या अली, नाराए तहकीक हक जारिया, नाराए गौसिया या रसूलल्लाह। पिंड वालेओ ध्यान करो, स्पीकर तो बगैर तकरीर करनी बड़ी औखी होंगी, लेकिन फिर कि पिछा हो सर, तुम यहाँ कुछ रौला पिया थी बड़ी इको थी, सू समझ नहीं आई कि आखिया, इस वास्ते पिछे हो गया, तो तवज्जो करियो रात, हजूर दा के कलमा पढ़िया मुसलमान हो गया, इतों तक तो सब बेशुमार हदीस पाक सुनिया ने, काफर आया कलमा पढ़िया मुसलमान हो गया, अगे की होया? और मुस्कुरा हजी मुस्कुराओ थोड़ा जहा, तवज्जो फरमाइयो, हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद फरमाते ने नबी पाक का कलमा पढ़ लिया हजूर दा, पहला तो हुसने मुस्तफा का दीवाना सी, मेरा मौजू सी ईमान किनू आते हैं, पहला तो हुसने मुस्तफा का दीवाना सी ना, हुण ते सहाबी रसूल बन गए ना, हुण इन्हां दा तरीका की सी, हर वेले हजूर दे नाल, मेरे नबी ने मसीते जाना तां वी नाल, जुमे वाल जाना तां वी नाल, किसे सहाबी वाल जाना तां वी नाल, गजवात वे जाना तां वी नाल, जंगलात वे जाना तां वी नाल, बियाबाना वे जाना तां वी नाल, नखलस्ताना वे जाना तां वी नाल, रेगिस्ताना वे जाना, जिथे जिथे मेरे नबी ने जाना, इन्हे नबी दे नाल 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 लोगों। अब्दुल्ला इब्ने मसूद फरमाते ने वेला गुजरदा गया गुजरदा गया गुजरदा गया,
وقت آ گیا جنگ تبوک دا. غزوہ تبوک دا وقت آیا نا. ہائے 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 اے ویکھو میرے ول ہوں کر کے جو میرے نبی کیتا میں کر لگا وا تاکہ میں اپنی بات نو سمجھا سکا. غزوہ تبوک دا وقت آ گیا تے حضور ایک دن عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں حضور منبر تے بیٹھے سن صحابہ کرام حضور دے. اے نبی دا دیوانہ جتھے میں مبشر بیٹھا نا میرے دو اے تکو ذرا تھوڑا پتر نیڑے ہو ذرا اے جتھے مبشر بیٹھا ہے اے بیٹا میرے نال دا ساتھی ایتھے عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں حضور دے منبر دے کول اے نبی دا دیوانہ مکے عاشق حضور دے منبر کول بیٹھا ہے تے نجی گفتگو پیا کردا ہے. پتہ کی ہوندا ہے؟ یا رسول اللہ. فرمایا جی میرے غلام کی گل ہے؟ عرض کیتی مدینے والے تواڈے قدماں وچ میری زندگی ساری لنگ گئی ہے تواڈی معیت وچ تواڈی رفاقت وچ میری عمر لنگ گئی ہے. حضور اج تبوک دی جنگ دا ویلا ہے کفر تے اسلام آمنے سامنے میں لج پالو اج دعا کرو ہاں میں شہید ہو جاں. جیڑا تواڈے کول نہیں ہویا ذرا بولے حضور اج دعا فرماؤ نا میں شہید ہو جاں. سنیوں ذرا ویکھیا جی میرے وال عبداللہ ابن مسعود فرماندے جے نہ کہنا حضور دعا کرو میں شہید ہو جاں. میرے نبی نے اس گل دا جواب پتہ کی دیتا؟ فرمایا تسی انج کرو باہر جاؤ تے کسے درخت دی چھل لا کے لیا. سبحان اللہ صحابی آندے نے میں بڑا حیران ہویا بھائی میں پہلے حضور دعا کرو میں شہید ہو جاؤں. حضور فرمایا چھل لا لیا باہر گیا باہر درخت دی چھل پٹی لو میرے آقا. اے سنیو وے خبر حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماندے نے میرے نبی نے اپنے ہتھاں دے نال نا او درخت دی چھل جڑی نا ایتھے اپنے اس غلام دے ایتھے بازو تے بننی اپنے ہتھاں نال بازو تے بنن تے نال بنن تو بعد میرے نبی نے ید اللہ والا گورا گورا نوری ہاتھ حدیث میں نام کھاواں میں ذمہ دار ہاں میرے بزرگ تشریف فرما دے ایک ایک جملے دا ذمہ دار انداز میرا اپنا ہے. حضور نے ید اللہ والے گورے گورے نوری ہاتھ نال انج چھلڑ ہتھ نال بنی اس تو بعد تھپکی دینی شروع کر چڑی. فرماؤ میرے غلام اوے تو تبوک وچ جاوے تیری تلوار چلے اسلام دے حق وچ چلے کفر دے مخالف چلے اللہ اسلام نو فتح دے وے تے تو شہید نہ ہوئے. آئے ہائے تو شہید ہے اونچی بول یار تو شہید ہے نہ ہوئے. عبداللہ ابن مسعود فرمایا جی نے حضور نے کہا تو شہید نہ ہوئے اے نبی دا دیوانہ یا رسول اللہ اللہ جو پالو ایک ہی کہہ دیتا دے حضور تو ساں جو کہہ دینا ہو جانا ہے. مدینے والے میں پہنا دعا فرماؤ میں شہید ہوں وہاں. حضور مسکرا پہ فرما گل پوری تے سن لے گل پوری تے ہن دے جی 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 میرے آقا. فرمایا تو تبوک وچ جائے تیری تلوار چلے اسلام دے حق وچ چلے کفر دے مخالف چلے اللہ اسلام نو فتح دے وے تو شہید نہ ہوے تبوک تو بعد تینوں بخار ہوے تو بخار نال فوت ہو جائے میں تیرا وعدہ کرنا اللہ تینوں شہادت دا درجہ دے وے دا. سبحان اللہ آئے اللہ تینوں شہادت دا درجہ دے وے دا. او لوکو میرے نبی دی نگاہ نبوت ویندی سی تبوک والا چکر تے ہونا ہی کوئی نہیں. نگاہ نبوت مصطفیٰ تبوک والا معاملہ تو ہونا ہی کوئی نہیں تو میں اپنے غلام نو نوازنا ہے نا. فرمایا تبوک تو بعد تینوں بخار ہوئے تو بخار نہ فوت ہوئے اللہ تینوں شہادت کا درجہ دے گا. سنیو مڑے کیویں ہو سکتا ہے حضور فرمانتے ہوئے نا کیونکہ ساڈا مڑا کیدا تیماں نے گل تیرے منہوں جیڑی نکلے او تیرے اوے گل تیرے منہوں جیڑی نکلے او تیرے گل تیرے منہوں جیڑی نکلے او تیرے اے مازال دے کاجل والیا جیڑا تو اشارہ کرے جیڑا تو اشارہ کرے او ہوئی تقدیرے جیڑا تو اشارہ کرے جیڑا تو اشارہ کرے او ہوئی تقدیرے. عبداللہ ابن مسعود فرماندے نے میرے نبی نے فرمایا اے میرے غلام تبوک تو بعد تیرو بخار ہوئے تو بخار نال فوت ہو جائے میں تیرے نال وعدہ کرنا اللہ تینو شہادت دا درجہ دےوے گا. نبی دو غلاموں پھر تبوک والا معاملہ گزر گیا حقیقتاً جویں میرے نبی نے آکھیا اے اوویں پیا ہوندا اے. تبوک تو بعد میرے نبی دے اس مکے والے عاشق نو بخار ہویا بخار نال فوت ہویا جسلے وصال ہویا صحابہ جا کے نبی نو خبر پہ دیندے نے اے کملی والیا تیرا مکے والا عاشق فوت ہو گیا ہے. بس حدیث پاک دے آخری جملے نے حضور کو خبر گئی حضور تہاڈا مکے والا عاشق فوت ہو گیا ہے. حضور تشریف لے آئے اتکو میرے ول چار پائی پئی ہے ڈیڈ باڈی پئی ہے میت پئی ہے جس دے خاکی پیا ہے. حضور نے آگے ویکھو خو میرا مکے والا عاشق ابو بکر جی آقا عمر جی سونا اے کدالا پھڑو تے وہی میرے دیوانے دی قبر کڈو. ابو بکر عمر نے کدالا پھڑیاں
قبر کڈنی شروع کر چھڑی. عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں میرے حضور نے فرمایا بلال جی سونے ہیں, فرمایا دیوا پھڑ تے قبر دے سرانے روشنی کر کے کھلو. بلال پاک نے دیوا پھڑیا تے قبر دے سرانے کھلوتے نے. ابو بکر عمر رضی اللہ تعالی عنہما قبر کڈ دے نے پے, بلال پاک دیوا پھڑ کے کھلوتے نے, چار پائی کول پئی ہے, صحابہ نے گھیرا پائے ہے, میرا نبی کھلو کے ویندا ہے پیا. پنڈ والے ہو کیا نظارہ ہوئے گا, کیا سما ہوئے گا جدو میرے حضور ملازہ فرما دے ہونگے. بہرحال گل مکاواں, جس ویلے قبر تیار ہو گئی نا, بو بکر عمر قبر دے وچ نے, میرا موضوع ہے سی ایمان کنواں دے نے, بو بکر عمر قبر دے وچ نے, قبر ہو گئی تیار, حضور کھڑے نے, عرض کیتی یا رسول اللہ قبر تیار ہو گئی, حضور قبر ریڈی ہو گئی. میرے نبی نے فرمایا تسی دوویں قبر چوں باہر آؤ, دوویں باہر آؤ. اے دوویں نفوس سے قدسیہ قبر چوں باہر آ گئے. عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں حضور قبر دے اندر اتر گئے. آئے آئے حضور قبر دے اندر اترے, میرے نبی قبر دے اندر اتر گئے نا, فرمایا کدال مینوں دیو نا ذرا. حضور نو کدال پیش کیتی گئی, میرے نبی نے اپنے ہتھاں دے نال قبر دی کانٹ چھانٹ کیتی, نوک پلک درست کیتی, حضور نے قبر نو اپنے ہتھاں نال مزید جڑا سیٹ کیتا, تیار کیتا. حضور پنڈ والے والے قبر چوں باہر نہیں آئے, حدیث تانوں میں وکھانا, حضور اپنے ہتھاں نال کانٹ چھانٹ کر کے قبر چوں باہر نہیں آئے, حضور قبر دے وچ کھلوتے نے. فرمایا لیاؤ میرے دیوانے دا جسے خاکی پھڑاؤ میرے وال, لیاؤ میرے عاشق دا جستے خاکی دیو میرے ول. حضور نو پیش کیتا گیا, میرے نبی نے اپنے ہتھاں دے نال انج کر کے قبر وچ اتاریا, میرے نبی نے اپنے قدماں وچ لٹایا, حضور ہلے وی قبر چوار نہیں آئے. عبداللہ ابن مسعود فرماندے نے حضور نے قبر وچ اپنے قدماں وچ لٹا لیا نا, اپنے اس مکے والے عاشق نو قدماں وچ لٹا کے میرے حضور قبر دے وچ کھلو کے ہاتھ چک لیا, یا اللہ میں دے تے راضی ہو گیا, تو بھی راضی ہو جا. آئے یا اللہ میں دے تے راضی ہو گیا, ربا تم ہی راضی ہو جا. اس حدیث پاک دا آخری جملہ پتہ ہے کی, حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماندے نے لوکو میں زندگی چ کدی رشک نہیں سی کیتا, میں نبی دا صحابی سا, مینوں اور کی چاہیے سی, میں زندگی چ کدی رشک نہیں سی کیتا, لیکن جدن میرے نبی نے دی قبر بھی آپ کڈی, میرے حضور نے قبر وچ اتاریا بھی آپ, تے میرے نبی نے ہاتھ چوک کے کہہ چھڑا یا اللہ میں دے تے راضی ہاں, تے تو بھی راضی ہو جا. عبداللہ ابن مسعود فرماندے میں اس نے رشک کیتا, اے کاش اج قبر وچ اترن والا اے عبداللہ ذل بجادین نہ ہوندا, عبداللہ ابن مسعود ہوندا, اج میں ہوندا عبداللہ ذل. آج نبی دی غلامی دا پٹا گھر وچ تو پال, اللہ دی عزت دی قسم تیری قبر بھی آباد ہو جائے گی, تیری نسل بھی آباد ہو جائے گی. سمجھ آئی جے؟ آج حضور دی غلامی دا پٹا گھر